प्रणाम, नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब, हेलो, कैसे हैं आप? बचपन के दिन याद हैं आपको? वो माँ का हाथ का बना हुआ शरबत और वो छुट्टियाँ हमारी और एक हमारा साथी किताब, जो हमें घर बैठे-बैठे पूरी दुनिया की सैर करा देता था और इंसानों के जज़्बात को समझने में हमारी बहुत मदद करता था। और ऐसी चीज़ें होती थी उन किताबों में जिसके अंदर हम इतना बैठ के, इतना समझ के, इतना गुम हो जाते थे कि हम घंटों बिता देते थे। मैं शालिनी कपूर सलूजा आज आपको उन्हीं किताबों की दुनिया में और उन्हीं कहानियों में आमंत्रित करती हूँ। मैंने काफ़ी रिसर्च की और मैंने जाना कि कितने हमारे ऐसे लेखक लेखिकाएँ हैं जिनकी कहानियाँ धूल चाट रही हैं और इतनी बेहतरीन कहानियाँ हैं जिनको हम सोच भी नहीं सकते कि वो कभी लिखी गई थी। तो इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से क्यों ना हम उन लेखक लेखिकाओं को एक डेडिकेशन के तौर पे उनकी कहानी प्रस्तुत करें। और क्योंकि ये ऑडियो विजुअल का ज़माना है तो मैंने सोचा क्यों ना मैं इस चैनल को स्टार्ट करूं और ऐसी ही बेहतरीन कहानी अपने तरीके से पेश करूं आपको सामने। तो चलिए बिना किसी टाइम को ज़ाया करते हुए शुरू करते हैं आज की कहानी, एक कहानी मेरी ज़ुबानी। आज की जो कहानी है वो सदाब हसन मंतो जी की है और कहानी का नाम है आर्टिस्ट लोग। जहाँ तक मैं जानती हूँ मंतो साहब को कई लोग जानते तो होंगे, पर जो नहीं जानते हैं उनको मैं बताना चाहूँगी कि उनका जन्म 11 मई 1912 में पंजाब में हुआ था, जो कि पार्टीशन के बाद फिर वो पाकिस्तान में जा बसे। और उनकी जो कहानियाँ होती थी वो बहुत ही व्हाट शुड आई से उस ज़माने के लिए काफ़ी कंट्रोवर्शियल होती थी और काफ़ी अहेड ऑफ टाइम्स होती थी। और उनका ये कहना था कि अगर कहानी सुनने का अगर आप में दम नहीं है तो ऐसी सोसाइटी में रहने का आपको हक भी नहीं है। मतलब वो ऐसे ख़यालात के इंसान थे। और आज जो मैं उनकी कहानी जो मैंने निकाली है और जो मुझे बेहद पसंद है, उस कहानी का नाम है आर्टिस्ट लोग। और ये आर्टिस्ट लोग में जो मुख्य कलाकार हैं वो 2 हैं, ज़मीला और महमूद, जो कि दोनों आर्टिस्ट हैं। और एक आर्टिस्ट का स्ट्रगल क्या होता है और उस स्ट्रगल से वो निखर के कैसे बाहर आते हैं, इस कहानी के द्वारा मैं आपको उनके बारे में और उनकी मोहब्बत के बारे में ज़रूर बयान करना चाहूँगी। तो चलिए शुरू करते हैं। आर्टिस्ट लोग। जमीला को पहली बार महमूद ने बाग जिन्ना में देखा। वो अपनी 2 सहेलियों के साथ चहलकदमी कर रही थी। सबने काले बुर्के पहने थे मगर नकाबें उल्टी हुई थी। महमूद सोचने लगा ये किस किस्म का पर्दा है कि बुर्का ओढ़ा हुआ है मगर चेहरा नंगा है। आखिर इस पर्दे का मतलब क्या? महमूद जमीला के हुस्न से बहुत मुतासिर हुआ, बहुत इम्प्रेस हुए। वो अपनी सहेलियों के साथ हंसती खेलती जा रही थी। महमूद उसके पीछे चलने लगा। उसको इस बात का कतई होश नहीं था कि वो एक गैर अखलाकी हरकत का मुर्तकिब हो रहा है। मतलब जो वो काम कर रहा है इट्स नॉट मॉरली करेक्ट। उसने सैकड़ों मर्तबा जमीला को घूर घूर के देखा। इसके अलावा एक दो बार उसको अपनी आंखों से इशारे भी किए, मगर जमीला ने उसे दुरखूर एहतिना ना समझा। उन्होंने इग्नोर कर दिया और अपनी सहेलियों के साथ बढ़ती चली गई। उसकी सहेलियां भी काफ़ी खूबसूरत थीं, मगर महमूद ने उसमें एक ऐसी कशिश पाई जो लोहे के साथ मकनातीस की होती है। मैग्नेट होता है ना, आयरन और मैग्नेट कैसे चिपक जाते हैं, ऐसे हमारे महमूद साहब जो हैं जमीला की खूबसूरती देख के खींचे चले जा रहे थे। एक जगह उसने जुर्रत से काम लेकर जमीला से पूछा, हुजूर अपना नकाब तो संभालिए, हवा में उड़ रहा है।
जमीला ने ये सुनकर शोर मचाना शुरू कर दिया। इस पर पुलिस के 2 सिपाही जो उस वक्त बाग में ड्यूटी पर थे दौड़ते हुए आए और जमीला से पूछा, बहन क्या बात है? जमीला ने महमूद की तरफ देखा जो सहमा खड़ा था और कहा, ये लड़का मुझसे छेड़खानी कर रहा था। जब से मैं इस बाग में दाखिल हुई हूँ ये मेरा पीछा कर रहा है। सिपाहियों ने महमूद का सरसरी जायजा लिया और उसको गिरफ्तार करके हवालात में दाखिल कर दिया, लेकिन उसकी जमानत हो गई। अब मुकदमा शुरू हुआ। उसकी रोहदाद में जाने की ज़रूरत नहीं है, यानी कि डिटेल्स में जाने की ज़रूरत नहीं है, इसलिए कि ये तफसील तलब है। किस्सा मुख्तसर ये है कि महमूद का जुर्म साबित हो गया और उसे 2 माह कैद बामुशक्कत की सज़ा मिल गई। बताइए क्या जुर्म किया था उन्होंने? सिर्फ बाग में गए थे और खूबसूरती निहार रहे थे। उसके वालिदान नादार थे, फाइनेंशियली स्टेबल नहीं थे, इसलिए वो सेशन की अदालत में अपील ना कर सके। महमूद सब परेशान था कि आखिर उसका कसूर क्या है। उसको अगर एक लड़की पसंद आ गई थी और उसने उससे चंद बातें करना चाही तो ये क्या जुर्म है जिसकी पादाश में वो 2 माह कैद बामुशक्कत भुगत रहा है? बात तो सही है, इतना तो कोई उन्होंने बड़ा जुर्म नहीं किया था। जेल खाने में वो कई मरतबा बच्चों की तरह रोया। उसको मुसव्वरी का शौक था, पेंटर थे जनाब, लेकिन उससे वहाँ चक्की पिसवाई जाती थी। अभी उसी जेल खाने में आए 20 रोज़ ही हुए थे कि उसे बताया गया कि उसकी मुलाकात आई है। चलिए कोई तो मिलने आया उनसे, अब देखते हैं कौन आया। महमूद ने सोचा कि ये मुलाकाती कौन है। उसके वालिद तो उससे सख्त नाराज़ थे, वालिदा अपाहिज थी और कोई रिश्तेदार भी नहीं थे। सिपाही उसे दरवाजे के पास ले गया जो आहानी सलाखों का बना हुआ था, मतलब आयरन रॉड का। उन सलाखों के पीछे उसने देखा कि जमीला खड़ी है। वो बहुत हैरत ज़दा हुआ, बहुत सरप्राइज़ हुए वो। उसने समझा कि शायद किसी और को देखने आई होगी, मगर जमीला ने सलाखों के पास आकर उससे कहा, मैं आपसे मिलने आई हूँ। महमूद की हैरत में और भी इजाफा हो गया। मुझसे? जी हाँ, मैं माफ़ी मांगने आई हूँ कि मैंने जल्दबाजी की जिसकी वजह से आपको यहाँ आना पड़ा। महमूद मुस्कुराया। हाय, इस सूदे पेशवामा का पेशवा होना। अब मोहतरमा को पछतावा तो हो रहा था, पर बहुत देर से हुआ। जमीला ने कहा, ये गालिब है? जी हाँ, गालिब के सिवा और कौन हो सकता है जो इंसान के जज्बात की तजुर्मी कर सके। मैंने आपको माफ़ कर दिया, लेकिन मैं यहाँ आपको कोई खिदमत नहीं कर सकता, इसलिए कि ये मेरा घर नहीं है, सरकार का है। इसके लिए मैं माफ़ी मांगता हूँ। जमीला की आंखों में आंसू आ गए। मैं आपकी खादिमा हूँ। चंद मिनट उनके दरमियान और बातें हुई जो मोहब्बत के अहद व पैमान थे। जमीला ने उसको साबुन की एक टिकिया दी, मिठाई भी पेश की। इसके बाद वो हर 15 दिन के बाद महमूद से मुलाकात करने के लिए आती रही और इस दौरान में इन दोनों की मोहब्बत उस्तवार हो गई। बताइए ज़रा। गए थे जनाब बाग में और मिल गई उनको महबूबा, और मोहब्बत जो है बढ़ने लगी दोनों के बीच में। जमीला ने महमूद को एक रोज़ बताया, मुझे मौसीकी सीखने का शौक़ है, को म्यूज़िक का शौक़ था। आजकल मैं खां साहब सलाम अली खां से सबक ले रही हूँ। महमूद ने उससे कहा, मुझे मुसव्वरी का शौक़ है, मुझे यहाँ जेल खाने में और कोई तकलीफ़ नहीं, मुशक्क़त से मैं घबराता नहीं, मतलब हार्ड वर्क से नहीं घबराते थे, लेकिन मेरी तबीयत जिस फ़न की तरफ मायल है उसकी तस्कीन नहीं होती। यहाँ कोई रंग है न रोगन है, कोई कागज़ है न पेंसिल, बस चक्की पीसते रहो। जमीला की आंखें फिर आंसू बहाने लगी। बस अब थोड़े ही दिन बाकी रह गए, आप बाहर आएँ तो सब कुछ हो जाएगा। महमूद 2 माह की कैद काटने के बाद बाहर आया तो जमीला दरवाजे पे मौजूद थी।
اس کالے برقعے میں جو بوسلا ہو گیا تھا اور جگہ جگہ سے پھٹا ہوا تھا۔ دونوں آرٹسٹ تھے، اس لیے انہوں نے فیصلہ کیا کہ شادی کر لیں، اور ان کی شادی ہو گئی۔ جمیلہ کے ماں باپ کچھ اثاثہ چھوڑ گئے تھے، کچھ پیسے چھوڑ گئے تھے۔ اس سے انہوں نے ایک چھوٹا سا مکان بنایا اور زندگی بسر کرنے لگے۔ اینڈ دے اسٹارٹڈ لیونگ ہیپیلی ایور آفٹر۔ محمود ایک آرٹ اسٹوڈیو میں جانے لگا تاکہ اپنی مصوری کا شوق پورا کرے۔ جمیلہ خان صاحب سلام علی خان سے پھر تعلیم حاصل کرنے لگے۔ ایک برس تک وہ دونوں تعلیم حاصل کرتے رہے۔ محمود مصوری سیکھتا رہا اور جمیلہ موسیقی۔ اس کے بعد سارا اثاثہ ختم ہو گیا، مطلب جتنا بھی ان کے پاس جمع پونجی تھی وہ ختم ہو گئی، اور نوبت جو ہے فاقوں پر آ گئی، مطلب کھانے پینے کی بھی دقت شروع ہو گئی۔ لیکن دونوں آرٹ شیدائی تھے، وہ سمجھتے تھے کہ فاقے کرنے والے ہی صحیح طور پر اپنے آرٹ کی میراث تک پہنچ سکتے ہیں۔ سو بیسیکلی ان کی یہ سمجھ تھی کہ آرٹسٹ جو ہے جب تک اس کا اسٹرگل نہیں ہوتا اور پین نہیں ہوتا تب تک ہی کین ناٹ کلائم دا لیڈر آف سکسیس، اینڈ اٹس ویری ٹرو۔ اس لیے وہ اپنی اس مفلسی کے زمانے میں بھی خوش تھے۔ ایک دن جمیلہ نے اپنے شوہر کو یہ نسخہ سنایا، ایک گڈ نیوز سنائی کہ اسے ایک امیر گھرانے میں موسیقی سکھانے کی ٹیوشن مل رہی ہے۔ محمود نے یہ سن کر اس سے کہا، نہیں، ٹیوشن ویوشن بکواس ہے، ہم لوگ آرٹسٹ ہیں۔ اس کی بیوی نے بڑے پیار کے ساتھ کہا، لیکن میری جان، گزارا کیسے ہوگا؟ محمود نے اپنے پھوسٹے نکلے ہوئے کوٹ کا کالر بڑے امبرینہ انداز میں درست کرتے ہوئے جواب دیا، آرٹسٹ کو ان فضول باتوں کا خیال نہیں رکھنا چاہیے۔ ہم آرٹ کے لیے زندہ رہتے ہیں، آرٹ ہمارے لیے زندہ نہیں رہتا۔ جمیلہ یہ سن کر خوش ہوئی، لیکن میری جان، آپ مصوری سیکھ رہے ہیں، آپ کو ہر مہینے فیس ادا کرنی پڑتی ہے، اس کا بندوبست بھی تو کچھ ہونا چاہیے، پھر کھانا پینا ہے، اس کا بھی خرچ الگ سے ہے۔ میں نے فی الحال مصوری کی تعلیم چھوڑ دی ہے، جب حالات موافق ہوں گے تو دیکھا جائے گا۔ دوسرے دن جمیلہ گھر آئی تو اس کے پرس میں 15 روپے تھے، جو اس نے اپنے شوہر کے حوالے کر دیے اور کہا، میں نے آج سے ٹیوشن شروع کر دی ہے، یہ 15 روپے مجھے پیشگی ملے، آپ مصوری کا فن سیکھنے کا کام جاری رکھیں۔ دیکھ رہے ہیں دونوں کا محبت، دونوں نہیں چاہتے کہ دونوں میں سے کوئی بھی گو اپ کرے، اور وہ ایک دوسرے کا ٹیلنٹ کو اپلفٹ کرنے کے لیے کچھ بھی کرنے کو تیار تھے۔ جمیلہ نے خاص انداز میں کہا، محمود کو مردانہ جذبات کو بڑی ٹھیس لگی۔ میں نہیں چاہتا کہ تم ملازمات کرو، مطلب جاب کرو، ملازمات مجھے کرنا چاہیے۔ جمیلہ نے بڑے خاص انداز میں کہا، ہائے، میں آپ کی غیر ہوں، میں نے اگر کہیں تھوڑی دیر کے لیے ملازمت کر لی ہے تو اس میں حرضی کیا ہے؟ بہت اچھے لوگ ہیں، جس لڑکی کو میں موسیقی کی تعلیم دیتی ہوں بہت پیاری اور ذہین ہے۔ یہ سن کر محمود خاموش ہو گیا، اس نے مزید گفتگو نہ کی، مطلب اس کانورزیشن کو آگے نہیں بڑھایا۔ دوسرے ہفتے کے بعد وہ 25 روپے لے کر آیا اور اپنی بیوی سے کہا، میں نے آج اپنی ایک تصویر بیچی ہے، خریدار نے اسے بہت پسند کیا، لیکن خسیس تھا۔ خسیس مانے مائزر، کنجوس تھا، صرف 25 روپے دیے۔ اب امید ہے کہ میری تصویروں کے لیے مارکیٹ چل نکلے گی۔ جمیلہ مسکرائی، تو پھر کافی امیر آدمی ہو جائیں گے۔ محمود نے اس سے کہا، جب میری تصویریں بکنا شروع ہو جائیں گی تو میں ٹیوشن نہیں کرنے دوں گا۔ جمیلہ نے اپنے شوہر کی ٹائی کی گرہ درست کی اور بڑے پیار سے کہا، آپ میرے مالک ہیں، جو بھی حکم دیں گے مجھے تسلیم ہوگا۔ دونوں بہت خوش تھے، اس لیے کہ وہ دوسرے سے محبت کرتے تھے۔ محمود نے جمیلہ سے کہا، اب تم کچھ فکر نہ کرو، میں کام چل نکلا ہے، 4 تصویریں کل پرسوں تک بک جائیں گی اور اچھے دام وصول ہو جائیں گے، پھر تم اپنی موسیقی کی تعلیم جاری رکھ سکو گے۔ ایک دن جمیلہ جب شام کو گھر آئی تو اس کے سر کے بالوں میں کچھ روئی کا غبار اس طرح جمع ہوا تھا جیسے کسی ادھیڑ عمر آدمی کی داڑھی میں سفید بال۔
محمود نے اس سے کہا، یہ تم نے اپنے بالوں کی کیا حالت بنا رکھی ہے؟ موسیقی سکھانے جاتی ہو یا کسی جنگ فیکٹری میں کام کرتی ہو؟ جمیلہ نے، جو محمود کی نئی رضائی کی پرانی روئی کو دھنک رہی تھی، مسکرا کر کہا، ہم آرٹسٹ لوگ ہیں، ہمیں کسی بات کا ہوش نہیں رہتا۔ محمود نے حقے کے نئے منہ میں لے کر اپنی بیوی کی طرف دیکھا اور کہا، ہوش واقعی نہیں رہتا۔ جمیلہ نے محمود کے بالوں میں اپنی انگلیوں سے کنگھی کرنا شروع کی۔ یہ دھنکی ہوئی روئی کا غبار آپ کے سر میں کیسے آ گیا؟ محمود نے حقے کا ایک کش لگایا، جیسے کہ تمہارے سر میں موجود ہیں۔ ہم دونوں ایک ہی جنگ فیکٹری میں کام کرتے ہیں، صرف آرٹ کی خاطر۔ دیکھا آپ نے، دونوں ہی کوئی جاب نہیں کر رہے تھے اور دونوں ہی روئی کی فیکٹری میں کام کر رہے تھے۔ کیوں؟ کیونکہ آرٹسٹ تھے اور دونوں ایک دوسرے کا سپنا پورا کرنا چاہتے تھے۔ تو یہی درشاتا ہے اسٹوری سے کہ کچھ بھی ہو جائے، حالات جیسے بھی ہوں، کبھی گیو اپ مت کریے، کیونکہ اسٹرگل ہے مانا، فائنینشیل پرابلمس بھی آئیں گی مانا، پر اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ اپنے ڈریم کو اچیو کرنا چاہتے ہیں تو تھوڑی بہت تو پین سہنا پڑے گا۔ سو نیور گیو اپ۔ اسی کے ساتھ یہاں پہ میں اپنا ویڈیو ختم کرتی ہوں، اور آشا ہے کہ آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہو، اور میں اور بھی کہانی، اچھی کہانی لے کے آئیں گی، جتنی بھی ہیں بہترین کہانی اگلے ہفتے لے کے آؤں گی۔ اور آپ کو اگر اچھی لگی ہو تو کمنٹ باکس میں ضرور لکھ کے بتائیے، اور جو آپ کے فیوریٹ کوئی ایسے ہیں رائٹرز، میل فیمیل، پلیز اس کو ضرور لکھیے۔ اینڈ ڈونٹ forget to like, share and subscribe this channel. Till then, keep smiling, keep spreading happiness and love.